बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने अब तक का सबसे बड़ा छक्का मार दिया है और ऐसी डेवलपमेंट हुई है कि आप ये समझें कि नून लीग की वो जो सारी की सारी कानून साजी थी, जो वो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, जो वो आईने पाकिस्तान के साथ कॉन्ट्रडिक्शन में, जो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात महदूद करने के लिए कर रहे थे, वो पूरी की पूरी लेजिस्लेशन आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने उड़ा दी है रात गए। और साथ ही साथ अब हुकूमत को इस लेजिस्लेशन के लेने के देने पड़ गए हैं। और आप ये देखें कि इमरान खान साहब ने इस पूरी की पूरी सूरत हाल में एक बड़ा सरप्राइज तैयार कर लिया है इस हुकूमत के लिए। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है, लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त भी करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, वतन अजीज पाकिस्तान में रातों रात क्या हो जाए किसी को मालूम नहीं होता, और इसी तरीके से रातों रात कब लेजिस्लेशन हो जाए इस चीज़ का भी किसी को अंदाज़ा नहीं होता। और हमने इसका बिल्कुल एक वाज़ेह सबूत ये देखा कि अचानक से जो है वो मोहसिन दावड़ एक लेके आते हैं जो करारदाद है वो जो कानून साजी के लिए, और हमने देखा कि वो रातों रात यानी ऐसे करारदाद आती है और ऐसे पास हो जाती है और उसके बाद उसे सेनेट की तरफ भेज दिया जाता है और उसके बाद उसे ऐवान सदर भेज दिया जाता है फाइनल अप्रूवल के लिए सदर के। आप ये देखें कि इस तरह की लेजिस्लेशन क्या पहले पाकिस्तान में हुई? जी हाँ, बिल्कुल हुई। और वो लेजिस्लेशन क्या आज एग्जिस्ट करती हैं? बिल्कुल नहीं एग्जिस्ट करती, क्योंकि जिन चीज़ों के ऊपर ये कानून साजी की गई है उसके ऊपर पार्लियामेंट कानून साजी कर ही नहीं सकता। ये पार्लियामेंट ने अपने अख्तियारात से तजावुज़ किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये रूल ऑफ बिजनेस है कि सो मोटो एक्शन जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ले सकते हैं। अब यहाँ पे ये चीज़ क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जो रूल ऑफ बिजनेस होता है उसको क्या पार्लियामेंट बना सकती है? बिल्कुल नहीं बना सकती। उसको बनाना होता है वहां पे मौजूद जजेस ने, जो फुल कोर्ट आप इजलास कह सकते हैं, वो फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाता है, उसके अंदर कुछ जजमेंट्स होती हैं, वो तमाम चीजें मिलके जो है वो जो एक रूल ऑफ बिजनेस होता है वो बनता है। लेकिन अब क्योंकि पार्लियामेंट ने इस तमाम मामले के अंदर मदाखलत की थी और एक कानून साजी की थी, लिहाजा ये एक अदारे के अंदरूनी मामलात के अंदर इंटरफेरेंस था। और हमने तारीख में जब जब देखा है कि इस तरह की इंटरफेरेंस हुई है वो कानून साजी उड़ा दी गई है। जब जब आईने पाकिस्तान के साथ कॉन्ट्रडिक्शन में कोई कानून साजी की गई है वो उड़ जाती है। और आप देखेंगे चंद दिनों के अंदर, क्योंकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने यह फैसला कर लिया है कि अब ये कानून साजी जो की गई है सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ इसको मजीद चलने नहीं दिया जाएगा। और इस कानून साजी के जो सबसे बड़े आप कह लें कि जिनको इस कानून साजी से फायदा होना है, यानी यूसुफ रजा गिलानी, नवाज शरीफ, और इनके नाम हम नहीं ले रहे हैं बल्कि ये हुकूमत खुद ले रही है, पीपल्स पार्टी ले रही है, नून लीग ले रही है, और ये कह रहे हैं कि अब वो अपनी अपीलें जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर करवा सकेंगे। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि हुकूमत उससे उस कानून साजी से डायरेक्टली फायदे उठाने की कोशिश कर रही है। ये किसी एक शख्स को या कपल ऑफ जो पर्संस हैं उनको इस कानून साजी का फायदा देने की कोशिश कर रही है। लिहाजा ये कानून साजी क्योंकि चंद लोगों के फायदे के लिए ही बनी है, और ऐसा कोई भी कानून जो चंद लोगों के फायदे के लिए हो, ना कि अवाम पाकिस्तान के लिए हो, वो एग्जिस्ट नहीं कर सकता। वो आईने पाकिस्तान 1973 के साथ कॉन्ट्रडिक्शन में होता है। लिहाजा आप देखेंगे कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल इस पूरी कानून साजी को जो है वो उड़ा देंगे और हुकूमत को इस कानून साजी के बाद लेने के देने पड़ जाएंगे और हुकूमत जो है वो कहीं के काबिल नहीं रहेगी। दूसरी तरफ जो है वो इमरान खान साहब की अगर बात की जाए तो इमरान खान साहब ने आज पूरे के जो इजलास हुआ है उसके बाद अपनी जो कोर कमेटी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उसका इजलास बुलाया है और उस इजलास में बड़े अहम फैसले किए गए हैं। सबसे बड़ा फैसला उसमें जो किया गया वो ये है कि ये जो कानून साजी पार्लियामेंट ने की है इस कानून साजी को चैलेंज किया जाएगा अदालतों के अंदर। और हमने देखा है कि जब जब कानून साजी चैलेंज हुई है तब तक ये कानून साजी उड़ा दी गई है। साथ ही साथ इमरान खान साहब ने फिर पूरी कोर कमेटी को इस चीज के अंदर जो है वो लूप में लिया है
کہ ہم اگر مذاکرات میں جاتے ہیں تو کون سے ایسے نکات ہیں جن کے اوپر حکومت کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے۔ پوری کمیٹی نے آج ایک چیز کا فیصلہ کر لیا، اور وہ یہ ہے کہ جتنے بھی آئینی آپشنز ہوں گے، یعنی آئین پاکستان کے تناظر میں آپشنز ہوں گے، ہم تمام آپشنز کو چوز کریں گے، اور جو آپشن آئین پاکستان کے ساتھ کانٹرڈکشن میں ہوگا، یہ جماعت یعنی پاکستان تحریک انصاف ان تمام آپشنز کو اڑا دے گی، ان کے اوپر کبھی نہیں بیٹھے گی۔ اور دوسری طرف جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے بھی اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سوموار تک معاملہ بالکل کلیئر کرنا ہے، اور اس سلسلے کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے عمر عطا بندیال، انہوں نے اہم ملاقاتوں کا فیصلہ کیا، جس میں بڑی اور اہم ملاقات جو تھی وہ سپریم بار کاؤنسل جو ہے، پاکستان سپریم بار کاؤنسل، اس کے صدر کے ساتھ ملاقات تھی، اور انہیں اپنے چیمبر بلایا گیا تھا، اور اس طرح کی مزید ملاقاتوں کا جو سلسلہ ہے وہ اب شروع ہو چکا ہے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے فیصلہ کیا کہ یہ پورے کا پورا معاملہ جو ہے وہ اب نپٹا کے ہی دم لینا ہے، اور اس سلسلے کے اندر اب ملاقاتیں بھی ہوں گی، سارے معاملات ہوں گے۔ لیکن حکومت پریشان اس وجہ سے ہے کہ حکومت نے جتنے بھی سرپرائز رکھے تھے سپریم کورٹ کے لیے، عوام پاکستان کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے، وہ تمام کے تمام پلان جو ہے وہ چوپٹ ہو چکے ہیں، وہ تمام کے تمام پلان جو ہے وہ آؤٹ آف دا باکس جا چکے ہیں، اور ان میں سے کوئی ایک پلان بھی اب ایگزیکیوٹ ہونے کے قابل نہیں ہے۔ اب ایک بھی ایسا پلان نہیں ہے کہ اسے پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے، وہ لانچنگ کے ساتھ ہی تمام کے تمام پلان جو ہے وہ فلاپ ہو چکے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کے تمام تیر جو ہیں وہ نشانے پر لگ رہے ہیں، اور سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ کر لیا کہ اب کوئی غیر آئینی کام نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ہم اپنے اوپر تنقید کیوں برداشت کریں؟ جب ہم ان کے حق میں فیصلے دیں تو یہ ہماری تعریف کریں، ان فیصلوں پر کھڑے ہوں۔ جب ہم ان کے خلاف جو ہے وہ فیصلے دیں تو پھر جو ہے وہ یہ ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں، تو ایسا تو اب نہیں چلے گا۔ لہٰذا اب تمام لوگوں کو جو ہے وہ کٹہرے میں لایا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اگر سوموار تک معاملات طے نہیں پاتے، تمام سٹیک ہولڈرز اپنے آپ کو کلیئر نہیں کرتے، تو حکومت کو بھی سپریم کورٹ بلایا جائے گا۔ صرف حکومت کو نہیں بلکہ افواج پاکستان نے کیونکہ سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیا ہے، اور میں اس بات پہ بڑا پریشان تھا کہ تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ ہوا ہو ایسا کہ افواج پاکستان کہہ رہی ہیں کہ جی ہم سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے، حالانکہ وہ افواج پاکستان جو ہمہ وقت تیار رہتی تھی سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے، تمام ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہونے کے لیے، وہ فوج، اس بیان نے تو بڑے سوالات کو جنم دیا ہے نا کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ چل کیا رہا ہے۔ لیکن معاملہ بالکل کلیئر ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس جو ہے عمر عطا بندیال، انہوں نے اب تمام کے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بھی ٹکر لینے کا فیصلہ کر لیا۔ اگر وہ کسی بات پر نہیں آتے تو انہوں نے ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ کسی بھی غیر آئینی کام کو کرنے سے بھی جو ہے وہ معذرت کر لی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اب میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں گا، قانون کے ساتھ کھڑا ہوں گا، اور پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں گا، اور اسی وجہ سے اس وقت پوری قوم جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے پیچھے کھڑی ہے۔ اسی لوگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔